बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हमने सबक पढ़ा था मुफ़रदात के हवाले से, और उन मुफ़रदात का मौजू घर की अशिया थी, यानी वो चीज़ें जो आम तौर पे हम घर के अंदर इस्तेमाल करते हैं, वो चीज़ें कल हमने पढ़ी थी। और अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर चीज़ें जो घरों के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं वो हमने पढ़ ली थी। अभी उन मुफरदात को, उन्हीं चीज़ों को जुमलों के अंदर कैसे इस्तेमाल करना है, आज के सबक में हमने ये बात पढ़नी है कि जो कल मुफरदात हमने पढ़े हैं, इन मुफरदात को जुमलों के अंदर कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसके मुतालिक आज आप हजरात को बताना है। तो कुछ सवाल जवाब हैं उन्हीं अशिया के मुतालिक, तो वो पढ़ते हैं। अल्लाह ताला की हम्दो सना से नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अस्इला वाजिबा। ऐना बैतुका, ऐना बैतुका, आपका घर कहाँ है। बैती फी लाहौर, मेरा घर लाहौर में है। कम गुरफतन फी बैतिक, कि आपके घर में कितने कमरे हैं। कम गुरफतन फी बैतिक, आपके घर में कितने कमरे हैं। फी बैती अर्बउ गुरफिन, मेरे घर में 4 कमरे हैं। कम गुरफतन फी बैतिक, आपके घर में कितने कमरे हैं। फी बैती अर्बउ गुरफिन, मेरे घर में 4 कमरे हैं। और इसी तरह इन 4 की जगह कोई और लफ्ज़ भी लगाया जा सकता है, जैसे फी बैती खम्स गुरफिन, 5 कमरे हैं। फी गैफी सलास गुरफिन, मेरे घर में 3 कमरे हैं। फी बैती सित्तु गुरफिन, 6 कमरे हैं। तो वो मौके की मुनासबत से जिसके जितने हों वो उतने लगा ले। कम गुरफतन फी बैतिक, आपके घर में कितने कमरे हैं। फी बैती अर्बउ गुरफिन, मेरे घर में 4 कमरे हैं। आगे लिबैती ताबकान, कि मेरे घर में दो मंजिलें हैं। अनामु फी ताबकिल अव्वल, मैं पहली मंजिल में रहता हूँ या रहती हूँ। लिमन हाद सरीर, ये चारपाई किसकी है। लिमन हाद सरीर, ये चारपाई किसकी है। लिजद्दिनल मुअक्कर, मुअक्कर अक्कर युअक्किरु तौकीर, माना होता है एहतराम करना, इज्जत करना, तो उसी से है मुअक्कर के। मुअक्कर माना मोहतरम, तो लिजद्दिना अल मुअक्कर, ये चारपाई मेरे मोहतरम दादा जान की है, मेरे मोहतरम दादा जान की है। लिजद्दिना मुअक्कर, लिमन हादा शरीर, ये चारपाई किसकी है। लिजद्दिन अल मुअक्कर, ये चारपाई मेरे मोहतरम दादा जान की है। हल फी हादिहिल गुरफती कुव्वतुन, क्या इस घर में रोशनदान है। हल फी हादिहिल गुरफती कुव्वतुन, क्या इस घर में रोशनदान है। नाम नाम फीहा कुव्वतुन, जी हाँ इसमें रोशनदान है। हल फी हादिहिल गुरफती कुव्वतुन, क्या इस घर में रोशनदान है। नाम फीहा कुव्वतुन, जी हाँ इस घर में रोशनदान है। कुआ बोलते हैं रोशनदान को। तो आगे बत्तानिया, बत्तानिया हमने पढ़ा कि बत्तानिया बोलते हैं कंबल को। तो ये सवाल हुआ ऐन बत्तानियतुका, आपका कंबल कहाँ है। ऐन बत्तानियतुका, का कंबल कहाँ है। फक़दतुहा, मैंने अपना कंबल गुम कर दिया। फक़दतुहा का मतलब ये है, फक़दतुहा, मैंने उसे गुम कर दिया। ऐन सल्लतुल मुहमलात, सल्लतुल मुहमलात के हवाले से हमने कल पढ़ा था कि सल्लतुल मुहमलात बोलते हैं रद्दी की टोकरी को। तो ये सवाल हुआ कि ऐन सल्लतुल मुहमलात, भाई रद्दी की टोकरी कहाँ है। हिया तहत सुल्लम, सुल्लम बोलते हैं सीढ़ी को, सुल्लम बोलते हैं सीढ़ी को।
تو جواب یہ دیا کہ جو سلۃ المحملات یعنی کوڑا کرکٹ کی ٹوکری ہے وہ سیڑھی کے نیچے ہے. این سلۃ المحملات ہی تحت السلم، کہ بھئی سلۃ المحملات جو ہے وہ سیڑھی کے نیچے ہے، سلم کے نیچے ہے. آگے من وسخ، وسخ یوسخ توسیخ کا معنی ہوتا ہے خراب کرنا، گندا کرنا. وسخ یوسخ توسیخ کا معنی گندا کرنا. تو من وسخ ہذہ الوسادہ، اس تکیے کو گندا کس نے کیا؟ لا علم لی بذالک، اس کے بارے میں مجھے نہیں معلوم، اس کے بارے میں مجھے نہیں معلوم کس نے گندا کیا. اب یہ جو جملہ ہے لا علم لی بذالک، یہ بھی بڑا جامع معنی جملہ ہے، اس لیے کہ کوئی بھی آپ سے کوئی سوال کرتا ہے یا کوئی بات پوچھتا ہے تو آپ اس کے جواب میں یہ جملہ بول سکتے ہیں یا بول سکتی ہیں لا علم لی بذالک، کہ بھئی جو چیز آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، جو سوال پوچھا ہے، لا علم لی بذالک، اس کے بارے میں مجھے کوئی خبر نہیں، میں نہیں جانتا. لا علم لی بذالک. من وسخ هذه الوسادہ، کہ اس تکیے کو کس نے گندا کیا؟ لا علم لی بذالک، مجھے نہیں پتا. بکم اشتریت هذه الاریکہ، اریکہ بولتے ہیں صوفے کو. تو بکم اشتریت هذه الاریکہ، یہ صوفہ آپ نے کتنے کا خریدا؟ بکم اشتریت هذه الاریکہ، اب یہاں اریکہ کی جگہ آپ کوئی اور جملہ بھی، کوئی اور مفرد بھی لگایا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ بکم اشتریت هذه المکنسہ، بکم اشتریت هذا الفراش، بکم اشتریت هذه الناموسیہ، تو ایسے کوئی بھی جملہ لگایا جا سکتا ہے. بکم اشتریت هذه الاریکہ، یہ صوفہ آپ نے کتنے کا خریدا؟ اشتریتها بخمسۃ آلاف، میں نے اس کو 5000 کا خریدا، 5000 کا خریدا ہے. اشتریتها بخمسۃ آلاف، میں نے یہ 5000 کا خریدا ہے. حل فی بیتک حصیر، کیا آپ کے گھر میں چٹائی ہے؟ حصیر چٹائی کو بولتے ہیں. تو حل فی بیتک حصیر، کیا آپ کے گھر میں چٹائی ہے؟ اسی طرح سوال ہو سکتا ہے حل فی بیتک بساط، کیا آپ کے گھر میں دری ہے؟ حل فی بیتک ناموسیہ، کیا آپ کے گھر میں مچھردانی ہے؟ تو کوئی بھی جملہ بنا کے ایسے پوچھا جا سکتا ہے حل فی بیتک حصیر، کیا آپ کے گھر میں چٹائی ہے؟ لا بل فی بیتی بساط، نہیں بلکہ میرے گھر میں دری ہے یا قالین ہے. بساط کے بارے میں کل آپ کو بتلایا تھا کہ بساط دری کو بھی بولتے ہیں اور قالین کو بھی بولتے ہیں. تو جواب یہ ہوا لا بل فی بیتی بساط، نہیں بلکہ میرے گھر میں تو بساط یعنی دری ہے. این القفل والمفتاح، این القفل والمفتاح، قفل بولتے ہیں تالے کو اور مفتاح بولتے ہیں چابی کو. تو سوال یہ ہوا این القفل والمفتاح، کہ تالا کہاں ہے اور چابی کہاں ہے؟ این القفل والمفتاح، جواب عند ابی و امی، یا یوں کہو، اب یعنی دو جواب بن سکتے ہیں. یوں بول سکتے ہو عند ابی کہ میرے والد کے پاس ہے، یا پھر عند امی میری والدہ کے پاس ہے، یا پھر ایسے بھی بولا جا سکتا ہے عند اخی میرے بھائی کے پاس ہے، عند زوجی میرے شوہر کے پاس ہے، عند بنتی میری بیٹی کے پاس ہے، عند ابنی میرے بیٹے کے پاس ہے. تو بالکل جو موقع محل دیکھ کر جو جواب بنانا چاہیں وہ بنایا جا سکتا ہے. تو این القفل والمفتاح، کہ تالا اور چابی کہاں ہے؟ عند ابی و امی، میرے والد کے پاس ہے، اور یا پھر یوں کہو عند امی میری والدہ کے پاس ہے. آگے ماشاء اللہ هذه القبوة واسعة،
القبوہ بولتے ہیں بیسمنٹ کو، تو واسعہ کا معنی ہے وسیع. تو ماشاء اللہ ہذہ القبوۃ واسعۃ، بھائی ماشاء اللہ یہ بیسمنٹ تو بہت زیادہ وسیع ہے، بہت زیادہ کشادہ ہے. ماشاء اللہ ہذہ القبوۃ واسعۃ. نعم جی ہاں، ہی واسعۃ و باردۃ. واسعہ کا معنی ہے کشادہ اور بارد کا معنی ہے ٹھنڈا. تو جی ہاں آگے سے جواب اس نے سوال کیا ماشاء اللہ هذه القبوۃ واسعۃ، بھائی یہ بیسمنٹ جو ہے یہ تو بہت وسیع ہے. تو آگے جواب یہ دیا نعم جی ہاں یا واسعۃ و باردۃ، کہ یہ وسیع بھی ہے اور ٹھنڈا بھی ہے. نعم یا واسعۃ و باردۃ. این اعلق هذا القمیص، علق یعلق تعلیق، اس کا معنی ہے لٹکانا. تو این اعلق میں کہاں لٹکاؤں، هذا القمیص اس قمیض کو، یہ قمیض کہاں لٹکاؤں. این اعلق هذا القمیص، جواب علقه علی المشجب. کل ہم نے پڑھا تھا کہ مشجب بولتے ہیں کھوٹی کو جس پر کپڑے لٹکائے جاتے ہیں. تو این اعلق هذا القمیص، یہ قمیص کہاں لٹکاؤں، تو جواب علق اور المشجب کھوٹی پر لٹکا دو. ماشاء اللہ هذه الحشیۃ ثمینۃ، یہ جو گدا ہے مہنگا ہے. یعنی اب کوئی چیز ہو اچھی محسوس ہو رہی ہو تو پھر اسے دیکھ کر کہا جاتا ہے کہ بھائی لگتا ہے کہ یہ چیز بڑی مہنگی ہے، اچھی محسوس ہو رہی ہے، اچھی کوالٹی کی ہے. تو ماشاء اللہ الحشیہ بولتے ہیں گدے کو، ہم نے مفردات کے اندر کل پڑھا تھا. تو هذه ماشاء اللہ هذه الحشیۃ ثمینۃ، کہ ماشاء اللہ یہ گدا تو مہنگا لگتا ہے. اشتریتها، جواب اشتریتها من سوق صدر، کہ صدر بازار سے میں نے اس کو خریدا ہے. یعنی صدر جگہ، صدر علاقہ لاہور میں بھی ایک جگہ ہے جس کا نام صدر ہے، تو کہا کہ اس بازار سے میں نے یہ خریدا ہے. اشتریتها من سوق صدر. آگے اجمع اسحب ستارتا، ستارہ بولتے ہیں پردے کو. تو اسحب کا معنی ہے کھینچو، اور یہاں پر اجماع کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے. یعنی جیسے کہا جاتا ہے نا کہ بھئی یہ جو پردہ ہے نا اس کو تھوڑا ہٹا دو، تو اس کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اسحب الستارتا یا پھر اجمع الستارتا. جواب انا تحت خدمتک، انا تحت خدمتک یہ جملہ ادبیہ ہے کہ جب کوئی بڑا کسی کام کا حکم دے تو جواب یہ دیا جاتا ہے کہ بھائی میں تو جیسے آپ حکم کریں میں تو آپ کا خادم ہوں، گویا کہ مجھے اپنا خادم سمجھے. تو عرب حضرات جب اس لفظ کو جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں کہ بھائی آپ میرے بڑے ہیں، جو آپ نے حکم دیا میں تو گویا کہ آپ کا خادم ہی ہوں، تو یہ عرب حضرات یوں تعبیر کرتے ہیں انا تحت خدمتک، کہ بھئی میں تو گویا آپ کی خدمت کے نیچے ہوں، یعنی آپ کا خادم ہی ہوں. آگے کوا یکوی، اس کا معنی ہوتا ہے استری کرنا. تو اکوی ثیابی یا امی، اے میری والدہ میرے کپڑے استری کر دو. اکوی ثیابی یا امی، میری والدہ میرے کپڑے استری کر دو. کویتھا من قبل، تو آگے والدہ کہہ رہی ہے کہ وہ تو میں نے پہلے ہی استری کر دی ہیں. کویتھا من قبل، کہ بھئی آپ کے کپڑے تو میں پہلے ہی استری کر چکی ہوں. ہیا نجلس فی فناء البیت، کل آپ کو بتلایا تھا کہ فنا بولتے ہیں صحن کو. تو ہیا جلدی آ جاؤ آ جاؤ، نجلس بیٹھیں، فی فناء البیت گھر کے صحن میں. ہیا نجلس فی فناء البیت، بھائی جلدی آ جاؤ گھر کے صحن میں بیٹھتے ہیں. حسنن ٹھیک ہے جی. نأتی بالکراسی، یہ کرسی کی جمع ہے کراسی، ٹھیک ہے جی ہم کرسی لے کر آتے ہیں. حسنن ناتی بالکراسی، ٹھیک ہے جی ہم کرسی لے کر آتے ہیں. انصب الناموسیۃ یا اخی، نصب ینصب نصبن کا معنی ہوتا ہے گاڑنا، لیکن یہاں پر ہے کہ مچھردانیاں لگا دو. انصب الناموسیۃ یا اخی، میرا بھائی مچھردانیاں لگا دو.
हा नसब तो हा, ठीक है जी मैंने लगा दी। अब यहाँ लुग़वी माना नहीं करेंगे कि भाई मच्छरदानियां गाड़ दो, मच्छरदानियां गाड़ी तो नहीं जाती, यानी मच्छरदानियां खोल के वो लगा देना तरतीब से, इसके लिए नसब यनसुबु वो कलिमा इस्तेमाल होता है। तो उन सुबिन नामूसियत याखी या याउख्ती, तो जवाब यह है हा नसब तो हा, ठीक है जी वो तो मैंने पहले ही लगा दिया। इद्दखिर हादिहिल अशिया फिल मुस्तौदाई, अल मुस्तौदा बोलते हैं गोदाम को। तो इद्दखिर, इद्दखर इद्दखिर इद्दिखार का माना होता है कि जखीरा अंदोजी करना, जमा करना। तो इद्दखिर हादिल अशिया फिल मुस्तौदाई, कि ये चीजें गोदाम के अंदर जखीरा कर दो, गोदाम के अंदर रख दो, मतलब ये है। तो आगे जवाब मादिरतन हिय ममलूअतुन, मैं माजरत चाहता हूँ कि गोदाम तो पहले ही भरा हुआ है। मादिरतन हिय ममलूअतुन, कि भाई मैं माजरत चाहता हूँ आपसे, इसलिए कि गोदाम तो पहले ही भरा हुआ है। आगे इरमिल औसाख फी सल्लतिल मुहमलात, औसाख कूड़ा करकट को बोलते हैं। इरमी रमा यरमी से इरमी फेंक दो, इरमिल औसाख ये कूड़ा करकट फेंक दो, फी सल्लतिल मुहमलात वो गंद की टोकरी में, हसन सारमी हा, ठीक है जी मैं फेंक देता हूँ। रमा यरमी का माना है फेंकना, जैसे कुरान मजीद में भी आता है वमा रमैता इज रमैता वलाकिन अल्लाह रमा। तो रमा यरमी का माना फेंकना, उससे अमर है इरमी फेंको, अल औसाख कूड़ा करकट, फी सल्लतिल मुहमलात रद्दी की टोकरी में, हसनन ठीक है जी, सारमी हा फेंक देता हूँ। आगे अगला सवाल ला तरमिल औसाख अमामल गुरफा, कि भाई कूड़ा करकट जो है कमरे के सामने ना फेंको, गुरफा कमरे को बोलते हैं। ला तरमिल औसाख अमामल गुरफा, कि कूड़ा करकट कमरे के सामने ना फेंको, हसनन ठीक है जी, या उम्मी ए मेरी वालदा, हसनन ठीक है या उम्मी ए मेरी वालदा। अस्सय्यारतु वाक़िफ़तुन फिल मरआब, मरआब बोलते हैं गैराज को, जहां पर गाड़ी खड़ी की जाती है। तो अस्सय्यारा गाड़ी को बोलते हैं, अस्सय्यारतु वाक़िफ़तुन फिल मरआब, कि भाई गाड़ी गैराज में खड़ी है। तैयब बहुत अच्छा, ऐना मिफ्ताहुहा, तो उसकी चाबी कहाँ है, ऐना मिफ्ताहुहा, तो उस गाड़ी की चाबी कहाँ है। अस्सय्यारतु वाक़िफ़तुन फिल मरआब तय्यब ऐना मिफ्ताहुहा। तो ये आज हमने जुमले पढ़ दिए उन मुफरदात के मुतालिक जो मुफरदात हमने कल पढ़े थे। आप हज़रात से बड़े अदब से गुजारिश है कि अपने कापी पर इन जुमलों की मदद से और गुज़िश्ता पढ़े हुए मुफरदात की मदद से चंद एक नए जुमले बना लें, ताकि उससे फ़ायदा हो जाए और पता चल जाए कि एक मुफरद से जुमला कैसे बनाया जा सकता है। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें जो हमने पढ़ा इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, और ये हमारे जहनों में नक्श फरमा दे, और दुनिया आखिरत की भलाइयों का इसको ज़रिया भी बना दे। जैसे अर्ज किया कि भाई अरबी ज़ुबान तो दीन का हिस्सा है, तो हमने अरबी ज़ुबान का जो ये सबक पढ़ा है, गोया ये दीन का एक बाब हमने हासिल कर लिया। तो ये खैर से खाली नहीं। अल्लाह ताला से दुआ भी करें, अल्लाह ताला इस पर हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, और इनको जहन में बिठाकर इस्तेमाल करके दूसरों को फ़ायदा हो जाए, इसकी भी हमें तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।